अडयाला जेल के बाहर आप देख सकते हैं कि ख़वातीन भी इस टाइम पहुंच चुकी हैं। अब हम ख़वातीन से जानने की कोशिश करेंगे। मैम, आज क्या लगता है कि खान साहब से मुलाकात हो जाएगी उनकी बहनों की? देखिए, अल्लाह करे हम लोग अच्छा सोचेंगे। हम सोचेंगे कि जी आप सिर्फ और सिर्फ जो है ना अपनी आवाम के बाहर के लोगों के साथ जंग में अच्छे हैं और आप वही जो आपका काम है वो करें, अपनी आवाम से। मैडम, ख़वातीन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक मैन पावर समझी जाती है, तो ख़वातीन किस हद तक तैयार हैं खान साहब की रिहाई के लिए? तो देखिए, ख़वातीन आपने कहाँ पर देखा है कि कहीं पे ख़वातीन ना आई हो? कोई जलसा, कोई प्रोटेस्ट कहाँ पर जब खान साहब ने बुलाया है, खान साहब ने कहा है या पार्टी ने अगर कहा है तो तमाम ख़वातीन पहुँची और फ्रंट लाइन पे पहुँची हैं। मैडम, आप क्या कहेंगे, ख़वातीन किस हद तक तैयार हैं खान साहब की रिहाई के लिए? आप देख रहे हैं ख़वातीन का जोश और जज्बा आप देख रहे हैं। तो देखिए मेरे साथ ये हमारे साथ सारी ख़वातीन पिंडी की तशरीफ़ लाई हुई हैं और बस शुक्र अल्लाह का ये है कि आज बहनों की मुलाकात हो रही है, अलीमा आपा की भी मुलाकात होगी तो इंशाअल्लाह उनकी। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे ख़वातीन भी आ चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा की जो क़यादत है वो भी आ चुकी है। मीना खान अफरीदी साहब, सर क्या कहेंगे, आज खान साहब से मुलाकात हो जाएगी? देखिए, लास्ट टाइम भी आपने देखा कि वो सही तरीके से छोड़ नहीं रहे थे, फिर मुज़ाहिमत हुई और काफ़ी हद तक मुज़ाहिमत हुई और मुज़ाहिमत से तो ही फिर मुफाहिमत आती हैं और उसके बाद जो है फिर खान साहब की दो बहनों को छोड़ा गया उनसे मुलाकात के लिए। अभी जो है वहाँ पे जो खान साहब की बहनें हैं अलीमा आपा और बाकी दो, वो चली गई है वहाँ पे खान साहब से मुलाकात के लिए। उम्मीद तो यही है कि अगर पाकिस्तान के अंदर आईन एग्जिस्ट करता है, कानून एग्जिस्ट करता है, रूल ऑफ लॉ एग्जिस्ट करता है, अदालत ने हुक्म दिया है, तो फिर तो होना चाहिए कि उनकी मुलाकात। सर, जिस तरह पिछली दफ़ा मज़ाहमत हुई तो मुलाकात देखने को मिली, आज फिर वर्कर भी पहुंचे, लीडरशिप भी पहुंची, तो सर खान साहब की रिहाई के हवाले से जो मौजूदा क़यादत है वो कब मज़ाहमत करेगी, कब निकलेगी खान साहब की रिहाई के लिए? इमरान खान ने जो हमारी तरबियत की है वो ये की है कि पार्टी एक हायरार्की और डिसिप्लिन से चलती है और इमरान खान ने इस पार्टी के अंदर एक हायरार्की बनाई है, चेयरमैन से लेके नीचे वर्कर तक। और ये पार्टी तंजीम का काम है, हमारा हर वक्त लब्बैक है और हमारा अपना भी ये मुतालबा है कि जितना जल्दी हो सकता है लाए हमल दे, मुज़ाहिमत का हो, जो भी हो लाए हमल दे। हम तैयार हैं, वर्कर्स तैयार हैं, पाकिस्तानी तैयार हैं। कोई भी मौका आता है, कैसा भी कड़ा इम्तिहान हो, इंशाअल्लाह ताला उससे जो है हम गुजरेंगे, उसको बर्दाश्त करेंगे, उसको जो है सहेंगे, लेकिन अपने लीडर को जो है रिहा कराएंगे। शफी जान, आप क्या कहेंगे, किस हद तक KPK की लीडरशिप खान साहब की रिहाई के हवाले से तैयारियां कर रही है या फिर अमली तौर पे कुछ देखने को मिलेगा? देखिए, सबसे पहले आपने देखा होगा, आपने 24 नवंबर को भी देख लिया, आपने अक्टूबर में भी देख लिया, उससे पहले भी अली अमीन गंडापुर साहब की सरबराही में जो हमने KP के पार्लियामेंटेरियंस ने, वहाँ के वर्कर्स ने जो यहाँ तक मार्च किए, वो सब आपके सामने है। अभी भी एक जैसे कि मीना खान साहब ने कहा कि एक हायरार्की लेवल है, हम उसको फॉलो करेंगे। लीडरशिप इस वक्त बिल्कुल तैयार है, जैसी कोई कॉल आएगी, क्योंकि अंदर मुलाकात नहीं हो रही है। आज तो मेरे ख्याल में उनकी बहनें अंदर चली गई हैं, जैसे अंदर जाएगी वहाँ से जो भी अमल आएगा तमाम लीडरशिप, तमाम वर्कर उस पर लबैक कहेंगे। सर, आप क्या कहेंगे खान साहब की रिहाई के हवाले से? देखिए, खान साहब की रिहाई जो है ना वो तब पॉसिबल होगी मेरे ख्याल से अगर जिन वर्कर्स ने और जिन हमारे पाकिस्तानियों ने वोट दिए ना वो अपनी बिसात से खुद निकल आएँ। ये छोड़ें कि MNA क्या कह रहे हैं, MPA क्या कह रहे हैं, इन बातों से हम निकल आएंगे और जब बहीसियत कौम हम निकल आएंगे ना तो इंशाल्लाह इमरान खान साहब हमारे दरमियान होंगे। बस सिर्फ बात ये है कि इस वक्त हमें जो मसला है वो ये है कि जिन लीडरशिप को खान साहब ने नोटिफाई किया है, जिस तरह जुनैद अकबर साहब हमारी सूबाई क़यादत में शामिल है, वो उसको लीड कर रहे हैं। चेयरमैन साहब है, बैरिस्टर गौहर साहब और सलमान अकरम राजा साहब है और अली अमीन गंडापुर साहब है। ये चारों अगर मिल के कोई फैसला करेंगे तो उसके बाद जब ये लाएमल देंगे, हम और आप सब वर्कर्स हैं, हम सब ने पार्टी के साथ निकलना होगा। हम अपनी तरफ से कोई एहतजाज काल नहीं दे सकते। सर, क़यादत यही कह रही है कि खान साहब काल देंगे, तो क्या लगता है कि खान साहब अपनी रिहाई के लिए खुद काल देंगे? देखिए, उन्होंने पहले ये कहा था कि अगर पहले तो मुझसे आप लेंगे इंस्ट्रक्शंस, लेकिन अगर ऐसा माहौल बनता है कि मेरे पास आपका आना मुश्किल हो और फिर फैसला नहीं हो सकता, तो 5 बंदों की उन्होंने नोटिफिकेशन की थी कि मेरे गैर मौजूदगी में ये 5 बंदे जो है फैसला करेंगे। इस वक्त जुनैद अकबर साहब है, अली अमीन गंडापुर साहब हैं, बैरिस्टर गौहर है, सलमान अकरम राजा है, वो ऐलान करे, वो एहतजाज की काल दे। इंशाल्लाह वर्कर्स तमाम चारों सूबों से निकल के इंशाल्लाह एहतजाज के लिए निकलेंगे। तो मनाजर आप देख सकते हैं अडयाला जेल के बिल्कुल बाहर इस टाइम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के
لیڈرشپ ورکر اور قیادت جو ہے وہ اس ٹائم پہنچ چکی ہے اڈیالہ جیل کے باہر سے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی اور ان کے ساتھ دیگر جو پاکستان تحریک انصاف کے ایم این ایز ایم پی ایز ہیں وہ بھی اس ٹائم موجود ہیں. سر, خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ آج خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات دیکھنے کو کیا لگتا ہے کہ ہو جائے گی کہ نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ خان صاحب کی جو فیملی ہے وہ ادھر گئی بھی ہے ملاقات کے لیے, تو ہوپ فل انشاءاللہ آج ان کی ملاقات ہو جائے گی. ہم سب پوری امید ہیں, سارے پارلیمنٹیرین, سارے ورکر, لائر یہاں پہ کھڑے ہیں. قیادت ایک بات کری جا رہی ہے کہ خان صاحب اپنی رہائی کے لیے خود کال دیں گے, تو کیا لگتا ہے کہ خان صاحب خود کال دیں گے رہائی کے لیے یا پھر قیادت کچھ عملی طور پہ اقدامات کرے گی؟ دیکھیں, ہم جو بھی کال دیتے ہیں وہ خان صاحب سے مشاورت کے بعد مشورہ ہوتا ہے, اس کے بعد پھر رائے عمل دیا جاتا ہے. سر, آج کوئی خان صاحب کی طرف سے کال آتی ہے, جیسے پچھلی دفعہ جنید اکبر کے حوالے سے کال آئی تھی کہ تحریک کی تیاریاں کرے, پھر ان سے پی ایس سی کی چیئرمین شپ لی گئی, تو کیا لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا سے کوئی بڑی تحریک اٹھنے والی ہے؟ انشاءاللہ ضرور. جس طرح خان صاحب کا میسج آئے گا تو انشاءاللہ صوبائی قیادت, مرکزی قیادت من اس پہ عمل کرے گی. اور تحریک تو ویسے بھی ہماری چل رہی ہے پورے پاکستان میں, ہماری تحریک نہ رکی ہے نہ تھمی ہے اور انشاءاللہ نہ رکے گی. تو یہ مقام مناظر آپ دیکھ سکتے ہو, یہاں پہ خواتین بھی آئی ہیں, بچے ہیں, اور آزاد کشمیر سے یہ لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہیں وہ بھی یہاں پہ پہنچے ہیں. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں. بھائی جان السلام علیکم. بھائی جان کہاں سے آئے آپ؟ لاہور سے آئے ہیں. مناظر آپ اس ٹائم براہ راست دیکھ سکتے ہیں. پولیس نے خان صاحب کی بہنوں کی گاڑی کو آگے جانے کی اجازت دی ہے. مزاحمت دیکھنے کو ملی یہاں پہ پولیس اور ورکر کے درمیان. یہاں پہ آپ ناظرین اس ٹائم دیکھ سکتے ہیں عمران خان صاحب کی بہنوں کو ملاقات کے لیے آگے اجازت مل چکی ہے پولیس کی جانب سے. آپ اس ٹائم براہ راست دیکھ سکتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کو اجازت مل چکی ہے. گاڑی میں بیٹھے تو اگر اگلے ناکے پہ روک دیں گے آپ آؤ گے تو پھر شاید جانے دیں. نہیں, آپ ہمیں چھوڑ کے جا رہی ہیں, ہمیں آنے دیں گے. آپ آؤ گے تو آئیں گے. آج ملاقات ہو جائے گی خان صاحب سے؟ پتہ نہیں. کتنی خوشی کی بات ہے. یہاں پہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہو عمران خان صاحب کی بہنوں کو ملاقات کی اجازت یہاں پہ آج مل چکی ہے. یہاں پہ پارٹی ورکر اور قیادت بھی یہاں پہ اس ٹائم اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہے. مناظر آپ اس ٹائم فرنٹ سے بالکل دیکھ سکتے ہیں. عمران خان صاحب کی بہنیں جو ہیں وہ اڈیالہ جیل کی طرف روانہ ہو چکی ہیں. گاڑی کے اندر اس ٹائم موجود یہ اڈیالہ جیل کے باہر ہم موجود ہیں. سر, آج کوئی مزاحمت اتنی دیکھنے کو نہیں ملی. عمران خان صاحب کی بہنوں کو آگے اجازت مل چکی ہے جیل کی طرف, تو کیا لگتا ہے آج ملاقات ہو جائے گی؟ دیکھیں جی, ہوپ فار دا بیسٹ, اللہ کرے ان کی ملاقات ہو جائے. ہم کو مزاحمت کرنے تو نہیں آتے, ہم تو اسی لیے آتے ہیں کہ ان کی ملاقات ہو جائے. کیونکہ اس ملک میں یہ جو ہو رہا ہے, یہ چچا بھتیجی کی حکومت ہے. مودی کے خلاف تو ایک لفظ نہیں بولے, اور صرف یہ 3 بہنوں کو جو کہ گھریلو خواتین ہیں ان کو ملنے پہ ان کا ساری حکومت کا زور لگا ہوا ہے کہ ان بہنوں کو نہیں ملنے دینا. 6 ہفتے ہو گئے ہیں, بلکہ 7 ہفتے آج ہو گئے ہیں کہ ان کو نہیں ملنے دیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اگر ملنے دیں گے تو پھر کوئی ایشو نہیں ہے, ہم تو صرف ان کے لیے آتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس وقت اس ملک کی صورتحال ہے, جو ملک کی پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ ان کو جنگ لڑنی چاہیے ہندوستان سے, اور یہ جنگ لڑ رہے ہیں اپنے شہریوں سے. اور ایک فارمر پرائم منسٹر ہیں جن کی ملاقاتیں انہوں نے بند کی ہوئی ہیں, جن پہ یہ ظلم کر رہے ہیں. اور ادھر مودی کے خلاف تو یہ چچا بھتیجی اور میاں نواز شریف ایک لفظ نہیں بولے. آپ خود دیکھ لیں کہ ایک لفظ ہی آج دن تک ان کے خلاف نہیں بولے. رات کو دوبارہ مودی نے تھریٹ دیا ہے, ایک اس نے اپنی خفت مٹانے کے لیے بزدلانہ حرکت کی ہے, پاکستان کو دھمکی دی ہے. حالانکہ اس کو نہیں پتا کہ پاکستان کی بحری جو افواج ہیں, فضائیہ ہے, وہ ساری انشاءاللہ تعالیٰ تیار ہے اور ان کو منہ کی کھانی پڑے گی. سر, شریف خاندان انڈیا کے حوالے سے انتہائی خاموش ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دوسرا, پنجاب کی جو وزیر اعلیٰ مریم نواز, جب جنگ ختم ہوتی ہے اس کے بعد وہ اور اس کے والد صاحب منظر عام پر آتے ہیں, تو بطور لیڈر آف دی اپوزیشن آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بات یہ جی کہ وہ تو سب کے سامنے ہے کہ واجپئی جب آیا تھا ان کے گھر, جب سمجھوتا ایکسپریس کے ساتھ آیا, تو اس نے اس وقت کہا تھا کہ یہ جو یہ آپ کی
जो बॉर्डर हैं ये एक सानवी हैसियत रखते हैं। हमारा कल्चर एक है, हमारा सिस्टम एक है। एक तो ये बात उन्होंने की, अगर आप बीबीसी की रिपोर्ट देखें तो उन्होंने बीबीसी ने तो क्लियर कहा था कि मोदी और नवाज शरीफ की केमिस्ट्री मिलती है आपस में। तीसरी बात यह है कि बगैर वीज़ा के मोदी इनके घर गया था, इनकी शादी में शिरकत की थी। तो वो अवाम को समझना चाहिए और अवाम समझ चुकी है कि मोदी के खिलाफ एक लफ्ज़ नहीं बोलेंगे। उसकी वजह यह है कि इनके स्टेक उधर हैं, इनकी कारोबारी दिलचस्पी है, इनके कारोबार बंद होंगे। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे ज़्यादतियाँ और जुल्म कर सकते हैं लेकिन मोदी को कुछ नहीं कह सकते।